Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Hope you all are fine by the grace of Almighty Allah. I am Farah Jilani Advocate and you are watching my YouTube channel Legal Remedies with Farah Jilani. आज की वीडियो में हम नादरा सक्सेशन सर्टिफिकेट से मुतल्लिक नादरा की नई पॉलिसीज के मुताबिक होने वाली कुछ नई अपडेट्स को डिस्कस करेंगे, जिसका जानना हर पाकिस्तानी शहरी के लिए इंतहाई अहम है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के हवाले से मेरी साबका वीडियो में पूछे जाने वाले सवालात के बारे में भी डिस्कस करेंगे। सक्सेशन सर्टिफिकेट क्या है? तो सक्सेशन सर्टिफिकेट को हम विरासती सर्टिफिकेट भी कहते हैं। ये सर्टिफिकेट मुतवफ़ी के कानूनी वारसान को इशू किया जाता है ताकि वो मुतवफ़ी के मनकूला और गैर मनकूला असासा जात के मालिक बन सकें। मनकूला यानी मूवेबल प्रॉपर्टी में कैश, जेवरात, शेयर्स, बॉन्ड्स वगैरह शामिल होते हैं, जबकि गैर मनकूला या इमूवेबल प्रॉपर्टी में प्लॉट्स, घर, शॉप्स वगैरह शामिल होती हैं। सक्सेशन सर्टिफिकेट किस किस प्रॉपर्टी के लिए जारी किया जाता है? तो नादरा मनकूला और गैर मनकूला दोनों तरह के असासा जात के लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट जारी करता है। मनकूला असासा जात के लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, जबकि गैर मनकूला जायदाद या असासा जात के लिए लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जारी किया जाता है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए आप कहां-कहां अप्लाई कर सकते हैं? तो सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए फिलहाल आप पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद में मौजूद मखसूस नादरा सेंटर से अप्लाई कर सकते हैं। सक्सेशन सर्टिफिकेट के हवाले से तमाम तर इंफॉर्मेशन और नई अपडेट्स आपको नादरा की वेबसाइट पर मिल जाएंगी। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है? सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए आपको जिन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है उसमें मुतवफ़ी का कंप्यूटराइज्ड बर्थ सर्टिफिकेट जो कंटोनमेंट बोर्ड या यूनियन काउंसिल से इशू किया जाता है, नादरा की तरफ से जारी करदा एफआरसी, मुतवफ़ी के शनाख्ती कार्ड का कैंसलेशन सर्टिफिकेट, तमाम कानूनी वारसान के शनाख्ती कार्ड की कॉपीज, मनकूला और गैर मनकूला असासा जात की तफसील, कम से कम 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर एक बयान हल्फी बनवाना होता है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने 20 रुपए और 50 रुपए वाली मालियत के स्टाम्प पेपर इशू करना खत्म कर दी हैं, लिहाजा आपको ये एफिडेविट 100 रुपए के स्टाम्प पेपर पर भरवाना होगा। इस एफिडेविट का फॉर्मेट आपको नादरा ऑफिस से मिल जाएगा और नादरा की वेबसाइट से भी आपको इसका फॉर्मेट मिल जाएगा। इस एफिडेविट में मुतवफ़ी की तमाम तर मनकूला और गैर मनकूला असासा जात की डिटेल्स दर्ज करना होती हैं और तमाम कानूनी वारसान के नाम, उनके शनाख्ती कार्ड नंबर, मोबाइल नंबर और उनका मुतवफ़ी की जायदाद में कितना हिस्सा बनता है वो भी दर्ज करना होता है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए बैरून मुल्क मौजूद नादरा ऑफिस से या फिर ऑनलाइन अप्लाई किया जा सकता है? तो जी नहीं, सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए बैरून मुल्क मौजूद नादरा ऑफिस या फिर ऑनलाइन अप्लाई नहीं किया जा सकता। इसके लिए आपको पाकिस्तान में मौजूद नादरा सेंटर से रजू करना पड़ेगा। सक्सेशन सर्टिफिकेट की फीस क्या है? तो अगर असासा जात की वैल्यू 1 लाख से कम है तो फीस 10,000 रुपए होगी। अगर असासा जात की वैल्यू 10 लाख से ज्यादा है तो पंजाब की हद तक इसकी फीस 20,000 रुपए है और सिंध में इसकी फीस 22,000 रुपए है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है? तो सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए तमाम कानूनी वारसान जिनकी उम्र 18 साल या इससे ज्यादा है वो सब अप्लाई कर सकते हैं। डुप्लीकेट सक्सेशन सर्टिफिकेट की फीस क्या है? तो अगर आप डुप्लीकेट सक्सेशन सर्टिफिकेट अप्लाई करना चाहते हैं तो उसकी फीस सिर्फ 5,000 रुपए है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए सर्च सर्टिफिकेट कहाँ से बनता है? सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए सर्च सर्टिफिकेट डीसी ऑफिस या फिर सिटी कोर्ट से मिलता है। अगर प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा पुरानी हो तो इसका सर्टिफिकेट आपको सिटी कोर्ट से जारी होगा। सक्सेशन सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन किन वजूहात पर रिजेक्ट की जाती है? अगर कानूनी वारसान की बायोमेट्रिक वेरीफाई ना हो रही हो और इंक्वायरी के बावजूद अथॉरिटी सेटिस्फाई ना हो, अगर सक्सेशन सर्टिफिकेट का केस किसी कोर्ट में ऑलरेडी चल रहा हो, मुतवफ़ी की प्रॉपर्टी उस जगह या एरिया में मौजूद है जहां नादरा सक्सेशन सर्टिफिकेट जारी नहीं करता, अगर मुतवफ़ी के किसी भी कानूनी वारिस का नादरा शनाख्ती कार्ड वेरिफिकेशन में ब्लॉक हुआ हो, अगर कानूनी वारसान में से कोई भी 18 साल से कम उम्र का हो, अगर किसी भी कानूनी वारिस के पास नादरा का कंप्यूटराइज्ड शनाख्ती कार्ड मौजूद ना हो बल्कि पुराना मैनुअल कार्ड मौजूद हो, अगर कानूनी वारसान में से किसी एक या जायद का दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त ना हो, अगर आपके असासा जात या प्रॉपर्टी के असल डॉक्यूमेंट्स मौजूद नहीं या गुम हो चुके हैं, अगर मुतवफ़ी की प्रॉपर्टी या असासा जात पर कोई कोर्ट केस चल रहा हो तो इन तमाम सूरतों में आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी जाती है। अगर कोई कानूनी वारिस जुवेनाइल कार्ड होल्डर या सियासी होल्डर हो
یا اس کا دماغی توازن درست نہ ہو تو کیا وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتا ہے؟ تو اگر کسی قانونی وارث کا دماغی توازن درست نہ ہو یا وہ سیاسی اور جوینائل کارڈ ہولڈر ہو یا اس کی عمر 18 سال سے کم ہو تو وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا۔ سکسیشن سرٹیفکیٹ صرف ایسا قانونی وارث اپلائی کر سکتا ہے جس کی عمر 18 سال یا اس سے زائد ہوتی ہے اور اس کا دماغی توازن بالکل درست ہوتا ہے۔ کیا سکسیشن سرٹیفکیٹ کو ویریفائی کیا جا سکتا ہے؟ تو جی ہاں، سکسیشن سرٹیفکیٹ کو نادرا کی آفیشیل ویب سائٹ پر جا کر آن لائن ویریفائی بھی کر سکتے ہیں اور اس ویریفیکیشن کی فیس 50 روپے ہوتی ہے۔ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے حوالے سے جو ڈکلائن سرٹیفکیٹ ایشو کیا جاتا ہے اس کی فیس کتنی ہوتی ہے؟ تو سکسیشن سرٹیفکیٹ کے حوالے سے جو ڈکلائن سرٹیفکیٹ ایشو کیا جاتا ہے اس کی فیس اماؤنٹ کے حساب سے چارج کی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے 20,000 روپے ادا کیے ہیں تو پنجاب میں ڈکلائن سرٹیفکیٹ کی فیس 15,000 روپے ہوگی، اور اگر آپ نے 10,000 روپے ادا کیے ہیں تو ڈکلائن سرٹیفکیٹ کی فیس 5,000 ہوگی، اور سندھ میں یہ فیس 17,000 روپے ہے۔ اگر کسی قانونی وارث کا دماغی توازن درست نہ ہو تو کیا اس کا کوئی گارڈین سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتا ہے؟ تو اگر کسی قانونی وارث کا دماغی توازن درست نہیں تو اس کا گارڈین سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا۔ ایسی صورت میں نادرا ڈکلائن سرٹیفکیٹ ایشو کرتا ہے اور سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے آپ کو کورٹ سے رجوع کرنا ہوگا۔ اگر کسی قانونی وارث کا پرانا یعنی مینول شناختی کارڈ بنا ہوا ہے تو کیا وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو جی نہیں، اگر کسی شخص کا پرانا یا مینول شناختی کارڈ بنا ہوا ہے تو وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ ایسی صورت میں نادرا ڈکلائن سرٹیفکیٹ ایشو کرتا ہے اور سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے آپ کو کورٹ سے رجوع کرنا پڑتا ہے۔ اگر کسی شخص نے کورٹ سے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کیا تھا اور کورٹ نے اس کا فیصلہ کر دیا ہے تو کیا وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ نادرا سے بھی اپلائی کر سکتا ہے؟ اگر کسی شخص نے کورٹ سے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کیا تھا اور کورٹ نے اس کا فیصلہ کر دیا ہے تو ایسی صورت میں نادرا سکسیشن سرٹیفکیٹ جاری نہیں کر سکتا۔ کیا تمام قانونی وارثان کسی ایک قانونی وارث کے حق میں دستبردار ہو کر اس کے ذریعے سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو ایسے تمام قانونی وارثان کسی ایک قانونی وارث کے حق میں دستبردار ہو کر سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی نہیں کر سکتے۔ اگر کسی شخص نے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے کورٹ سے اپلائی کیا ہے تو کیا وہ نادرا سے بھی اپلائی کر سکتا ہے؟ تو سکسیشن سرٹیفکیٹ کے حصول کے لیے جو کیس آلریڈی کورٹ میں پینڈنگ ہو تو اس کے لیے نادرا سے اپلائی نہیں کیا جا سکتا۔ اگر کوئی ایک یا ایک سے زیادہ قانونی وارث بیرون ملک مقیم ہو تو کیا وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو ایسے افراد جو بیرون ملک مقیم ہیں وہ نادرا کی آفیشیل ویب سائٹ پاک آئیڈینٹی پر جا کر آن لائن بائیو میٹرک ویریفیکیشن کرنے کے بعد سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ سکسیشن سرٹیفکیٹ میں کسی وارث کا کتنا حصہ بنتا ہے اس کو کس طریقے سے معلوم کیا جا سکتا ہے؟ تو اس کے لیے آپ کسی بھی مذہبی اسکالر سے رابطہ کر سکتے ہیں یا پھر اپنے فقہ کے حساب سے اس کا حصہ درج کر سکتے ہیں۔ کیا پاور آف اٹارنی کی بنیاد پر آپ سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو جی نہیں، پاور آف اٹارنی کی بنیاد پر آپ سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی نہیں کر سکتے۔ کیا پی او سی ہولڈر سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو جی ہاں، پی او سی ہولڈر سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ بیوہ کے پینشن کیس کے لیے سکسیشن سرٹیفکیٹ کس طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کی فیس کتنی ہوتی ہے؟ تو بیوہ پینشن کیس کے لیے سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی کرنے کے لیے سب سے پہلے متوفی کے ڈپارٹمنٹ سے جہاں وہ کام کرتا تھا ایک لیٹر ریکوائرڈ ہوگا۔ یہ لیٹر ڈپارٹمنٹ کے لیٹر ہیڈ پر تحریر ہونا ضروری ہے جس میں متوفی کی ملازمت کی تفصیل درج ہوتی ہے، اور اس میں متوفی کی ماہانہ پینشن کی بھی تفصیل درج ہوتی ہے، اور ڈپارٹمنٹ پینشن کے علاوہ مزید کتنی رقم بیوہ کو ادا کرے گا وہ بھی درج ہوتی ہے۔ تو بیوہ پینشن کیس میں سکسیشن سرٹیفکیٹ اپلائی کرنے کی فیس ڈپارٹمنٹ سے ملنے والی پینشن اور مزید رقم کی بنیاد پر کیلکولیٹ کی جاتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو سے متعلق اگر آپ کا کوئی بھی کوشچن ہے تو آپ مجھے کامنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ٹائم پر ملتی رہے۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔